हुआ काफिला कूफे के उस कदीम और गंदे कैद खाने की दीवारों में पहुंचा तो 14 मुहर्रम वो दिन है जब इस असीरी का चौथा सूरज तुलू हुआ और अहले बैत की पाकीज़ा शहजादियों और मासूम यतीम बच्चों के लिए तंगियों की इंतहा हो गई। मेरे दोस्तों, जरा अपनी बसीरत की आंखें बंद करके उस कोठड़ी का मंजर देखें जहां मदीने की शहजादियों को कैद किया गया था। वो जगह जहां सूरज की एक किरण तक नहीं पहुंचती थी, जहां मिट्टी और गर्दो गुबार का राज था और जहां हवा का गुजर भी मुश्किल से होता था। मुक्तदिर मुफस्सिरीन और तारीखदान लिखते हैं कि 14 मुहर्रम का दिन इन बच्चों के लिए मौत से ज्यादा कठिन था, जिनके जिस्मों पर प्यास के आबले थे और जिनके कपड़े करबला की मिट्टी से अटे हुए थे। इस नुक्ते का असल कर्ब हजरत सैयदा सकीना सलामुल्लाह अलैहा की उन आहों में छुपा है जो 14 मुहर्रम की शब इस जिंदान की दीवारों ने सुनी। वो शहजादी जो अपने बाबा की छाती पर सोती थी, आज उस गंदे कैद खाने की मिट्टी पर बैठी अपने बाबा को पुकारती थी, और जब तड़पती थी तो कैद खाने के दूसरे यतीम बच्चे भी रोने लगते थे। सूफिया इकराम फरमाते हैं कि 14 मुहर्रम की इस अजियत में एक बहुत बड़ा रूहानी राज ये था कि अल्लाह अपने हबीब की आल को वो मकामात सब्र अता फरमा रहा था जो किसी और के हिस्से में नहीं आए। बुजुर्गान दीन का ये मुशाहिदा रहा है कि इस दिन कूफे के उस जिंदान से जो रोने की आवाजें आती थीं, वो पत्थर दिल जल्लादों को भी बेचैन कर देती थीं, मगर हुक्म हाकिम की वजह से कोई पानी का एक कतरा देने की जुर्रत न करता था। जी भाइयों, जरा सोचें कि वो शहजादियां जिन्होंने कभी नंगे सर चलना तो दूर की बात, सूरज की तमाज़त भी न देखी थी, आज उनके बाजुओं में रस्सियां इतनी गहराई तक उतर चुकी थीं कि उनका मांस नजर आने लगा था। 14 मुहर्रम का दिन यतीम बच्चों के इस इज़्दिराब की गवाही देता है कि जब वो भूख की शिद्दत से अपने पेटों पर हाथ रखकर एक दूसरे की तरफ देखते थे, मगर सैयदा ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा उन्हें अपने सीने से लगाकर ये कहती थीं कि ऐ मेरे बच्चों, थोड़ा और सब्र करो कि तुम्हारे बाबा की नज़र तुम्हें देख रही है। तारीख के औराक में ये दर्दनाक हकीकत दर्ज है कि इस तीरा व तारीख कैद खाने में बीमार इमाम सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की कैफियत क्या होगी, जिन्हें भारी लोहे के तौक में अधमवा तर रखा था और आप अपने भाइयों और भतीजों को यूं सिसकते देखकर आसमान की तरफ निगाह करके अपने रब से बातें करते थे। सूफिया फरमाते हैं कि 14 मुहर्रम की वो अजियतनाक शाम करबला के गम के बाद की सबसे उदास शाम थी, क्योंकि अब प्यास जिस्म से निकलकर रूह तक पहुंच चुकी थी। अहले सुन्नत के मशाइख इस मंजर की तशरीह करते हुए रो पड़ते हैं कि एक तरफ यजीदी सिपाही कूफे के बाजारों में जश्न मनाते थे और दूसरी तरफ कैद खाने में वो प्यास थी जो आज भी कायनात के प्यासों की पुकार है। आज हम जब इन बातों को सुनते हैं तो हमें ये महसूस करना चाहिए कि अहले बैत की शहजादियों ने हमारे ईमान को बचाने के लिए वो कड़ी धूप और वो काली कोठड़ियां बर्दाश्त की। 14 मुहर्रम का पहला नुक्ता हमें झंझोड़ रहा है कि ए मुसलमान, तू आज जरा सी तंगी पर अल्लाह से शिकवा करता है तो उन मासूमों की तड़प को क्यों भूल गया जो बेड़ियों की आवाज में तस्बीह पढ़ते थे। बुजुर्गान दीन फरमाते हैं कि कूफे की जेल में चौथी रात जब आई तो इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने अपनी फुफ्फी जान से पूछा कि ए सैयदा ज़ैनब, क्या अल्लाह के फरिश्तों ने हमें भुला दिया है? तो सैयदा पाक ने फरमाया कि ए मेरे लख्ते जिगर, फरिश्ते तो हमारे मुसल्लों की मिट्टी बनने को तरसते हैं, मगर ये इम्तिहान ही इस कदर बुलंद है कि इसमें फरिश्तों की दखलंदाजी भी नहीं होने दी जा रही। मुफस्सिरीन इज़ाम लिखते हैं कि 14 मुहर्रम की वो अजियतनाक खामोशी दरअसल तूफान से पहले का वो सुकूत था जो इब्ने ज़ियाद की सल्तनत को तबाह करने वाला था। इस जिंदान की दीवारों ने वो सजदे देखे कि मिट्टी के जर्रे भी तस्बीह करने लगे थे और यतीम बच्चों ने अपनी भूख और प्यास को बंदगी के लिबादे में इस तरह छुपाया कि इंसानियत को वफा का एक नया मानी मिल गया। मेरे भाइयों, 12 से लेकर 14 मुहर्रम तक का ये अरसा तारीख का वो स्याह तरीन बाब है जहां जुल्म अपने उरूज पर था और मिट्टी की हस्तियां हक के परचम को जंजीरों में उठाए खड़ी थीं। हमें आज उनकी इस बेकसी और उनकी इस जुर्रत को याद करके अपने नफ्स का मुहासबा करना चाहिए कि हम उन शहजादों के गुलाम होने के बावजूद आज किस रास्ते पर चल रहे हैं। एक मिनट नाजरीन जी,
بھائیوں، قید خانے کے ان دلدوز حالات اور یتیم بچوں کے اضطراب کے تذکرے کے بعد اب ہم گفتگو کے دوسرے نقطے کی طرف بڑھیں گے، جہاں ہم ابن زیاد کے اس جھوٹے تکبر اور یزید کی طرف بھیجے گئے اس خط کا ذکر کریں گے جس میں اس نے اپنی ناپاک فتح کا دعویٰ کیا تھا، اور یہ دیکھیں گے کہ کیسے ایک ظالم کی سوچ پر پردے پڑ جاتے ہیں۔ اس کی تفصیل ہم اگلے حصے میں بیان کریں گے جو حق و باطل کے تقابل کو مزید واضح کر دے گا۔ جی عمر۔ شکریہ مبشر صاحب۔ جی بالکل بھائیوں، کوفہ کے اس تاریک زندان کی لرزہ خیز دیواروں اور ان ننھے معصوم بچوں کے کرب و بلا کی داستان سننے کے بعد اب ہم تصویر کے اس دوسرے اور انتہائی بھیانک رخ کی طرف آتے ہیں، جس کا تعلق ابن زیاد کے جھوٹے غرور اور اس کے نام نہاد تخت و تاج کی عارضی فتح سے ہے، یعنی 14 محرم الحرام کا وہ منحوس وقت جب عبید اللہ بن زیاد نے اپنے تکبر کی آخری حدیں پار کر لیں۔ میرے نہایت ہی واجب الاحترام دوستوں اور بزرگوں، ذرا اس وقت کی فضاؤں کو محسوس کریں کہ مقتل سے شہدائے کربلا کے پاکیزہ سروں کی کوفہ آمد ہو چکی تھی۔ 13 محرم کا وہ تلخ دربار بیت چکا تھا جہاں سیدہ زینب سلام اللہ علیہا نے ظالم کو آئینہ دکھایا تھا، مگر اس کے باوجود ابن زیاد کی آنکھوں پر اقتدار اور دولت کی پٹی بندھی ہوئی تھی۔ مفسرین اور مورخین بیان فرماتے ہیں کہ 14 محرم کا وہ منحوس دن تھا جب اس بدنصیب نے ایک تفصیلی خط دمشق میں بیٹھے ہوئے اپنے آقا یزید کو روانہ کیا، جس میں اس نے بڑی ڈھٹائی کے ساتھ یہ خوشخبری دی کہ اے امیر، میں نے تیری سلطنت کے تمام باغیوں کا نشان مٹا دیا ہے، اور علی ابن ابی طالب کے اس باغی گھرانے کو میں نے مقتل کربلا میں خاک و خون میں تڑپا دیا ہے۔ اس نے لکھا کہ میں نے حسین کو ذبح کر دیا ہے، ان کے جانثاروں کو پامال کر دیا ہے، اور اب ان کی شہزادیوں کو میں نے بیڑیوں میں جکڑ کر اپنے قید خانے کی زینت بنا رکھا ہے۔ میرے دوستوں، ذرا اس ظالم کی فرعونیت پر غور کریں کہ جو یہ سمجھ رہا تھا کہ بندگی کا وہ پرچم جو اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے اٹھایا تھا اسے وہ یزیدیت کی دھول میں چھپا لے گا۔ اسے یہ خبر ہی نہ تھی کہ یہ سر جسے وہ کٹا ہوا سمجھ رہا ہے وہ تو عرش کے نور کا مرکز ہے، اور جن بیبیوں کو وہ قیدی سمجھ رہا ہے وہی تو آج کائنات کے غیرت مندوں کے لیے وقار کا استعارہ بن چکی ہیں۔ صوفیاء کرام فرماتے ہیں کہ ابن زیاد کا یہ خط دراصل اس کی روحانی ہلاکت کا پہلا دستاویزی ثبوت تھا، کیونکہ جب انسان اپنی درندگی پر فخر کرنے لگے تو سمجھ لو کہ اب اللہ کا ہتھوڑا اس کے سر پر بجنے والا ہے۔ آج کل کے دور میں ہم دیکھتے ہیں کہ طاقتور لوگ کمزوروں پر ظلم کرتے ہیں اور اپنی طاقت کا بھرم جمانے کے لیے خطوط لکھتے ہیں یا میڈیا پر نعرے لگاتے ہیں کہ ہم نے کچل دیا، ہم نے ختم کر دیا۔ ابن زیاد کا یہ تکبر آج کے فرعونوں کے لیے ایک بہت بڑا عبرت کا نشان ہے کہ تخت وہی سلامت رہتا ہے جس کے نیچے عدل و انصاف کی بنیادیں ہوں، نہ کہ اہل بیت کا پاک خون ہو۔ اہل سنت کے بزرگ فرماتے ہیں کہ 14 محرم کی وہ شام جب کوفہ کا وہ حاکم اپنے محل کے جھروکے سے باہر جھانکتا تھا تو وہ خود کو ناقابل تسخیر سمجھتا تھا، مگر اس کے دل کے کسی گوشے میں سیدہ زینب کے وہ کلمات آج بھی کسی ایٹمی دھماکے کی طرح گونج رہے تھے، جنہوں نے کہا تھا کہ اے ابن زیاد، تو کبھی ہمارے ذکر کو مٹا نہیں سکے گا۔ 14 محرم کے اس دن جب وہ خط لے کر قاصد دمشق کی طرف روانہ ہوا تو راستے کے پتھروں اور گرد و غبار نے بھی اس قاصد کو کوسا ہوگا کہ تو کس بد نصیبی کی خبر لے کر جا رہا ہے۔ مفسرین اعظام لکھتے ہیں کہ ابن زیاد کا غرور اسے یہ بتانے سے قاصر رہا کہ فتح اسے نہیں ملی، بلکہ فتح تو اسے ملی ہے جو نوکے سنان پر بلند ہو کر بھی کائنات کے لیے راستہ بن گیا۔ آج اس ظالم کا نام کوئی نہیں لینا چاہتا۔ اگر آج وہ تاریخ میں یاد رکھا جاتا ہے تو صرف ایک عبرتناک انجام اور ایک ملعون شخص کے طور پر، جبکہ ان کا نام آج بھی فضاؤں میں آذان بن کر گونج رہا ہے۔ 14 محرم کا یہ سبق ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ مادی طاقتیں اور جھوٹے پروٹوکول صرف چند دنوں کے لیے ہوتے ہیں۔ اصل بادشاہت وہ ہے جو انسانوں کے دلوں پر قائم ہو جائے، اور یہ بادشاہت صرف محبت اور حق گوئی سے حاصل ہوتی ہے۔ صوفیاء کرام کی محفلوں میں 14 محرم کے اس ذکر پر رقت طاری ہو جاتی ہے کہ وہ پاک شہزادیاں ایک کونے میں قید تھیں اور وہ بدنصیب خوشیاں منا رہا تھا، مگر بندگی کے ترازو میں سیدہ سکینہ کی ایک ہچکی ابن زیاد کی پوری سلطنت سے زیادہ وزنی تھی۔ اللہ تعالیٰ ظالموں کو ڈھیل دیتا ہے، مگر جب اس کی رسی کھچتی ہے تو پھر نہ ابن زیاد کا تخت کام آتا ہے، نہ یزید کا محل۔